आज जो मैं लेसन आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो है कि कैसे हम एक्टिव वॉइस सेंटेंस को पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं। और चूँकि ये जितने भी लेसन हम करेंगे एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के, ये हर टेंस के अलग लेसन होंगे। तो जैसे कि इस लेसन में हम ये लर्न करेंगे कि प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस, जिसको हम प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं, ये दोनों टर्म्स डिफरेंट ग्रामर की बुक्स में आपको मिलेंगी, चाहे हम प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस कहें या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस कहें। यानी कि हम लर्न करेंगे कि प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस जो है या प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस जो है उसके एक्टिव सेंटेंसेस को पैसिव वॉइस में कैसे चेंज करना है। इस लेसन में हम इन एस्पेक्ट्स को कवर करेंगे। हम ये देखेंगे पहले कि व्हाट इज़ प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस, यानी कि प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस या प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, हम ये पहले लर्न करेंगे। उसके बाद हम ये करेंगे लर्न कि रूल्स ऑफ चेंजिंग वॉइस, यानी कि एक एक्टिव वॉइस सेंटेंस को पैसिव वॉइस सेंटेंस में ख़ास तौर पे प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस को कैसे चेंज करते हैं, वो सब रूल्स हम लर्न करेंगे। उसके बाद हम एक रिकग्निशन एक्सरसाइज करेंगे। इस रिकग्निशन एक्सरसाइज में हम कंपैरिजन देखेंगे कि एक्टिव सेंटेंस ऑफ प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस कैसे डिफरेंट होता है पैसिव सेंटेंस से। तो ये कंपैरिजन एक्सरसाइज होगी। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आखिर में हम ये एक एक्सरसाइज प्रैक्टिकली करेंगे। वो रूल्स और सब रेगुलेशंस जो हमने यहाँ लर्न करी हैं उनको हम आखिर में देखेंगे कि हम कैसे उनको प्रैक्टिकली चेंज करते हैं सेंटेंसेस को। तो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं कि प्रेजेंट, इससे पहले कि हम लर्न करें कि कैसे एक प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस एक्टिव सेंटेंस को हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने लेसन ऑब्जेक्टिव में बताया था कि सबसे पहले हम इस स्ट्रक्चर को रिवाइज करेंगे ताकि हमारे जहन में ये कॉन्सेप्ट एनग्रेव हो जाए कि प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो ये मैंने कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ ले डाउन किए और ये मैंने स्ट्रक्चर बबल में हाईलाइट किया है। प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस जो है उसमें सब्जेक्ट पहले आता है, उसके बाद इज़, एम और आर मैंने स्लैश के साथ लिखा है क्योंकि इनमें से जो भी हमारा सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें से यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद V1 लिखा है। V1 का मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म विद द एडिशन ऑफ ING इंग। इसको हम आम ज़ुबान में प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब भी बोलते हैं, लेकिन कुछ जगहों पे आपको ये मिलेगा कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING की एडिशन होती है, बट दैट इज़ हाउ इट इज़, इसलिए मैंने दोनों चीज़ें आपसे डिस्कस कर दी हैं। इसके बाद ऑब्जेक्ट होता है और ऑब्जेक्ट के बाद एडवर्बियल या जो भी सेंटेंस की रिक्वायरमेंट है, जिस लेंथ का आप सेंटेंस बना रहे हैं उसके मुताबिक सेंटेंसेस होते हैं। यहाँ मैंने डिफरेंट एग्जांपल्स ले डाउन कर दी हैं जिनके अंदर एडवर्ब्स भी यूज़ हुए हैं, एडवर्बियल भी यूज़ हुए हैं, एंड लेट्स सी एंड डिस्कस ईच वन। शी इज़ ड्राइंग अ ब्यूटिफुल डायग्राम। शी हमारा सब्जेक्ट है, इज़ एम आर में से हमने ये लिया, और फिर ड्राइंग DRAW जो है फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब है ड्रॉ और विद द एडिशन ऑफ ING इंग। अ ब्यूटिफुल डायग्राम इज़ अ ऑब्जेक्ट। तो ये एक प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस है। एलिस एंड हिना आर पेस्टिंग स्टैम्प्स ऑन पैकेट्स। एलिस एंड हिना जो है वो हमारा सब्जेक्ट है। आर, क्योंकि ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट है इसलिए हमने आर लगाया, और पेस्टिंग जो है फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब द एडिशन ऑफ ING इंग। और किस चीज़ के ऊपर पेस्टिंग कर रहे हैं? स्टैम्प्स पेस्ट कर रहे हैं। कहाँ कर रहे हैं? ऑन पैकेट्स, ठीक है। तो स्टैम्प हमारा ऑब्जेक्ट है और ये हमें बता रहा है वेयर, तो ये हमारा एडवर्बियल है। द शेफ़ इज़ चॉपिंग वेजिटेबल्स नाउ। तो शेफ़ जो है वो हमारा सब्जेक्ट है, इज़ यहाँ से लिया हमने। चॉपिंग जो है प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब है, और क्या चॉप कर रहा है? वेजिटेबल्स चॉप कर रहा है, और कब कर रहा है? नाउ कर रहा है, तो ये हमारा एडवर्ब है। वुल्व्स आर ईटिंग मीट अंडर दैट ट्री। तो वुल्व्स हमारा सब्जेक्ट है, आर हमने कॉन्टीन्यूस टेंस के लिया और प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब ING इंग वाली फॉर्म जो है, और क्या वुल्व्स खा रहे हैं? मीट खा रहे हैं, दैट इज़ द ऑब्जेक्ट। और अंडर दैट ट्री कहाँ खा रहे हैं? ये हमारा एक एडवर्बियल फ्रेज है। लेबरर्स आर पैकिंग बॉक्सेस। लेबरर्स क्या कर रहे हैं? लेबरर्स हमारा सब्जेक्ट है, आर पैकिंग, आर जो है वो यहाँ से हमने लिया, और पैक PACK पैक जो है फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब विद द एडिशन ऑफ ING इंग, एंड देन व्हाट आर दे पैकिंग? दैट इज़ द बॉक्सेस। इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप डेफिनेटली कोशिश करें कि मेरा जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट वाला लेसन है वो ज़रूर देखें, क्योंकि इस तरह आपको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने में बहुत आसानी से आप इस कॉन्सेप्ट को लर्न कर सकते हैं। तो अभी मैं आपसे रूल्स शेयर करने जा रही हूँ, वो रूल्स जिनको आप अप्लाई करके एक प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस एक्टिव सेंटेंस को पैसिव वॉइस में चेंज कैसे कर सकते हैं। इनमें से कुछ रूल्स हैं जो सब जब एक्टिव सेंटेंसेस पैसिव वॉइस में चेंज होते हैं तो उन पे सब पे अप्लाई होते हैं, लेकिन कुछ स्पेसिफिक हैं, तो मैं आपको साथ ही मेंशन कर दूंगी कौन से स्पेसिफिक हैं, लेकिन ये सब के सब यहाँ अप्लाई ज़रूर होंगे। देखें, सबसे पहले आपको याद रखना है कि सब्जेक्ट हमेशा ऑब्जेक्ट की पोजीशन पे चला जाता है और ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट की पोजीशन पे चला जाता है। ये
یونیورسل رول ہے, جب بھی ایکٹیو سینٹینس پیسو وائس میں چینج ہوگا, چاہے وہ پریزنٹ کنٹینیوس ہے, پریزنٹ پرفیکٹ ہے, کوئی بھی ٹینس ہے, یہ ہمیشہ اپلائی ہوگا. نیکسٹ ون, یوز آف بینگ, یہ اسپیسیفک ہے ٹو دس ون, یعنی کہ آپ نے بینگ کا یوز کرنا ہے. لیکن یہ بینگ کہاں یوز کرتے ہیں, یہ ورڈ ہم خود سے انسرٹ کریں گے, لیکن یہ ورڈ ہم کہاں انسرٹ کریں گے, از, ایم اور آر کے فوراً بعد. از بینگ کٹ, ویجیٹیبلس آر بینگ کٹ, ایپل از بینگ ایٹن, اوکے, دا بورڈ is being broken, okay, the chairs are being placed. So جب بھی is, am, are آئے گا اس کے فوراً بعد ہم being کا word insert کر دیں گے. ابھی یہاں میں نے ایک word یوز کیا ہے is, am, are retain کرتے ہیں ہم. یہاں میں نے آپ سے کہا کہ is, am, are کو ہم ریٹین کرتے ہیں. ریٹین کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آف کورس جب ہمارا آبجیکٹ سبجیکٹ کی جگہ جائے گا اور سبجیکٹ ہمارا آبجیکٹ کی جگہ جائے گا تو اس ٹائم پہ ہم نے is, am, are تو لگانا ہے, لیکن اس کے اکارڈنگلی لگانا ہے, تو ہم is, am, are ریٹین کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو تھرڈ, ریٹین کرنے کا مطلب پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہم آلریڈی یوز کریں, تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ وہ آپ نے یوز کرتے رہنا ہے. ٹھیک ہے, تھرڈ فارم آف دا ورب, اس کا مطلب اس کو ہم پاسٹ پارٹیسپل فارم آف دا ورب بھی کہتے ہیں, لیکن ہم اس کے لیے تھرڈ فارم آف دا ورب کا ورڈ بھی یوز کرتے ہیں. تو ہم تھرڈ فارم آف دا ورب یوز کریں گے, اور یہ بھی ایک قسم کا یونیورسل رول ہے, جب بھی ہم ایکٹیو سے پیسو وائس میں سینٹینسز چینج کرتے ہیں ہمیشہ ہم تھرڈ فارم آف دی ورب یوز کرتے ہیں یا پاسٹ پارٹیسپل فارم آف دا ورب یوز کرتے ہیں. یوز آف بائی بفور سبجیکٹ اور ایجنٹ, یہ سبجیکٹ جب آبجیکٹ کی پوزیشن پہ آ جاتا ہے اور آبجیکٹ جو ہے وہ سبجیکٹ کی پوزیشن پہ چلا جاتا ہے, تو میں بیسیکلی اس ورڈ کی بات کر رہی ہوں. یہ جب اس پوزیشن پہ آتا ہے تو اس سے پہلے ہم بائی کا ورڈ یوز کرتے ہیں, تو یہ ورڈ ہم انسرٹ کرتے ہیں. اس کو ہم سبجیکٹ بھی کہتے ہیں جب یہ ادھر آ جاتا ہے, یا ہم اس کو ایجنٹ بھی بولتے ہیں. دونوں ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہیں انگلش میں, اسی لیے میں آپ کو سب کے ساتھ ان کی ایک فیملیرٹی دے رہی ہوں کہ یہ نہ ہو کہ آپ کوئی کتاب پڑھیں جہاں سبجیکٹ کی جگہ ایجنٹ لکھا ہو تو آپ کنفیوز نہ ہوں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ سبجیکٹ یا ایجنٹ جو ہے وہ ایک ہی چیز ہے, یعنی کہ جو بھی کوئی ایکشن پرفارم کر رہا ہے کسی سینٹینس کے اندر, جب وہ اپنی پوزیشن چینج کر کے اس سائڈ پہ آ جائے گا تو وہ سبجیکٹ بھی کہہ سکتے ہیں, اس کو ہم ایجنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. تو اب میں آپ سے ڈسکس کرنے جا رہی ہوں کہ کیسے ہم نے ایک کمپیریزن کرنا. یہ کمپیریزن میں نے ڈیلیبریٹلی انکلوڈ کیا لیسن میں, تاکہ جب اس سے پہلے کہ ہم ایکچولی اسٹارٹ کریں چینج کرنا, ہماری اچھی گرپ ہو جائے اس پورے کنٹینٹ کے اوپر. میں نے ایک سائڈ پہ ایکٹیو وائس سینٹینسز رکھے, دوسری سائڈ پہ انہی سینٹینسز کے پیسو وائس رکھے ہیں, اور ان پیسو وائس پہ وہ سارے رولز اپلائی کیے ہیں جو کہ میں نے آپ سے ڈسکس کیے ہیں. میں نے آپ سے رول ڈسکس کیا تھا کہ سبجیکٹ آبجیکٹ پوزیشن انٹرچینج ہوں گی, وہ یہاں انٹرچینج ہو چکی ہیں. اس کے بعد میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا از, ایم, آر میں سے ہم جو بھی سبجیکٹ ہو ہمارا آبجیکٹ یہاں آئے گا اس کے اکارڈنگلی یوز کریں گے. پھر میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا کہ بینگ کا ورڈ انسرٹ کریں گے, بینگ کا ورڈ انسرٹ ہو چکا ہے, اور بائی یوز کریں گے بفور دی ایجنٹ اور سبجیکٹ, وہ بھی یہاں یوز ہو چکا ہے. اور تھرڈ فارم آف دا ورب اور پاسٹ پارٹیسپل فارم آف دا ورب یوز کریں گے, وہ بھی یہاں یوز ہو چکا ہے. ابھی ان سب ایگزامپلس کو آپ میرے ساتھ دیکھیں اور ریکگنائز کریں. سارا از بوائلنگ ایگز, یہ سمپل پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا ایکٹیو وائس سینٹینس ہے. دیکھتے ہیں, ایگز وہاں چلا گیا اور سارا یہاں آ گیا. ایگز آر بینگ بوائلڈ بائی سارا. از, ایم, آر ہم نے ریٹین کیا, بینگ کا ورڈ ہم نے انسرٹ کیا, اور بوائلڈ تھرڈ فارم آف دا ورب یوز کی یا پاسٹ پارٹیسپل, اور بائی یوز کیا بفور دی ایجنٹ اور سبجیکٹ. لیٹس لک ایٹ دا نیکسٹ ون. گارڈنرز آر کٹنگ دی ہیج. ٹھیک ہے, دیکھیں ہیج کیا, ہیج کاٹی جا رہی ہے, ہیج جو ہے وہاں چلی جائے گی اور گارڈنرز یہاں آ جائے گا. دی ہیج از بینگ کٹ بائی گارڈنرز. تو ہیج ہمارا آبجیکٹ تھا, یہاں آ گیا. از, ایم, آر ہم نے ریٹین کیا, لیکن اس کو ہم نے ہیج کے مطابق, یہاں گارڈنرز ہے جو کہ پلورل تھا, ہم نے آر لکھا ہوا تھا, لیکن یہاں ہم نے از یوز کیا کیونکہ یہ سنگولر ہے, ہماری ہیج جو ہے وہ سنگولر ہے, اس لیے ہم نے از یوز کیا. بینگ ہم نے انسرٹ کیا, کٹ کٹ کٹ, ورب کی تھرڈ فارم آف کٹ جو ہے وہ بھی کٹ ہی ہوتی ہے, اس لیے میں نے کٹ کا ورڈ ہی لکھا ہے. اینڈ دین وہاں لیکن ہم کٹنگ کا ورڈ یوز کر رہے تھے کیونکہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہم فرسٹ فارم ود دی ایڈیشن آف آئی این جی یوز کرتے ہیں, یا پریزنٹ پارٹیسپل یوز کرتے ہیں فارم آف دا ورب, یہاں تھرڈ فارم یوز کرتے ہیں. اور پھر میں نے بائی لکھا, تو دا ہیج از بینگ کٹ بائی گارڈنرز. آئی ایم میکنگ سینڈوچز ناؤ. تو سینڈوچز آر بینگ میڈ بائی می ناؤ, تو یہ ہم نے اس طرح چینج کر لیا. یو آر ناٹ واچنگ
You are not washing clothes. Okay, so clothes are not being washed by you. ये सेंटेंस मैंने जानबूझ के डिलिबरेटली आपके साथ प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस नेगेटिव सेंटेंस यहाँ डाला है ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो कि अगर हम नेगेटिव सेंटेंस को कैसे चेंज करते हैं. वेरी सिंपल, इज एम आर के बाद हम नॉट लगा देते हैं, दैट्स इट, बाकी वही चेंजेस होती हैं. तो क्लोथ्स आर नॉट बीइंग वॉश्ड बाय यू. नेक्स्ट चलते हैं. बॉयज़ आर कैचिंग बटरफ्लाइज. बॉयज़ आर कैचिंग butterflies. Boys are catching butterflies. So butterflies are being caught by boys. तो आपने ये देखा कि इन सब में हमने वही रूल्स अप्लाई किए जो मैंने आपसे डिस्कस किए थे. इज एम आर टू बी यूज, बीइंग का वर्ड हमने यूज़ करना है, थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब यूज़ करनी है, बाय का वर्ड हमने यूज़ करना है, और सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट जो है वो आपस में पोजीशन इंटरचेंज कर लेंगे. तो अभी हम देखने जा रहे हैं कि हमने सेंटेंस को कैसे चेंज करना है. वो सब रूल्स जो हमने लर्न कर लिए हैं, आए हम उनको अप्लाई करते हैं और इन सेंटेंसेस को चेंज करते हैं. सेंटेंस स्ट्रक्चर ऑफ एक्टिव वॉइस सेंटेंस जो है मैंने यहाँ लिख दिया और पैसिव वॉइस जो है वो यहाँ लिख दिया. प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस का एक्टिव वॉइस सेंटेंस स्ट्रक्चर ये होता है, सब्जेक्ट होता है, इज एम आर में से कुछ होता है, ठीक है, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म विद द एडिशन ऑफ आई एन जी इंग होती है, और उसके बाद ऑब्जेक्ट और एडवर्बियल और डिफरेंट चीज़ें आ सकती हैं. लेकिन ये एक रेगुलर स्ट्रक्चर है. मैंने ये V1 की फॉर्म यूज़ की, ये खुद से एक लिखी हुई है, ये कहीं आप ज़रूरी नहीं कि किसी बुक में पढ़ें तो आपको कहीं मिले, बट ये मैंने सिंबल्स बना लिए हैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए, स्टूडेंट्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए. अब इसको हम देखते हैं. पैसिव वॉइस में क्या होता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह आ जाता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट की जगह चला जाता है. तो यहाँ हमारे पास ऑब्जेक्ट आ गया, इज़ एम आर में से जो ऑब्जेक्ट के मुताबिक होगा उसको हम यूज़ करेंगे. फिर हमने बीइंग का वर्ड यूज़ करना है, फिर हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है. मैंने V3 लिखा है, ये भी कुछ कहीं एग्जिस्ट नहीं करती, मैंने एक कॉइन किया सिंबल ताकि अंडरस्टैंडिंग के लिए आसानी हो और आपको रिवाइज़ करते वक्त या याद करते वक्त या समझते वक्त आसानी हो. तो V3 लिखी है जिसको हम वर्ब की थर्ड फॉर्म भी बोलते हैं या पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी बोलते हैं. फिर मैंने बाय का वर्ड यूज़ किया और फिर सब्जेक्ट ऑब्लिक एजेंट लिख दी है. मुख्तलिफ बुक्स में आपको सब्जेक्ट का वर्ड मिलेगा, मुख्तलिफ बुक्स में आपको एजेंट का वर्ड मिलेगा. तो मैंने दोनों वर्ड क्वाइन कर दिए हैं. और इसके बाद अगर एडवर्बियल है या कुछ और हिस्सा है सेंटेंस का तो वो आएगा, लेकिन यहाँ हम बेसिक स्ट्रक्चर के साथ डील करें इसलिए मैंने उसको मेंशन करना मुनासिब नहीं समझा. अब हम देखते हैं. देखिए ये मैंने ब्लैक में जो सेंटेंसेस लिखे हैं एक्टिव वॉइस लिखे हैं, ब्लू में जो लिखे हैं इन्हीं के पैसिव वॉइस लिखे हैं. वी आर मेकिंग क्राफ्ट आइटम्स. क्राफ्ट आइटम्स आर बीइंग मेड बाय अस. Craft items are being made by us. Craft item हमारा ऑब्जेक्ट था, इसको हम वहाँ ले गए क्राफ्ट आइटम, और क्राफ्ट आइटम्स था तो इसके साथ हमने इज एम आर में से आर चूज़ किया, बीइंग का वर्ड यूज़ किया जो कि मैंने आपको कहा था आपने इंसर्ट करना है, और थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब यूज़ की है, बाय का वर्ड यूज़ किया, और उसके बाद हमने अपना सब्जेक्ट उठाया. और उसकी जो जब हम सब्जेक्ट को, एक बात आपने याद रखनी कि जब हम सब्जेक्ट को उठा के यहाँ लाते हैं तो अगर वहाँ वी लिखा तो हम वी नहीं यूज़ करेंगे. हम, आप मेरा पर्सनल प्रोनाउन पे लेसन है वो ज़रूर देखें, उसमें नॉमिनेटिव केस और एक्यूजेटिव केस को मैंने डिस्कस किया है. अगर कोई वर्ड सब्जेक्ट में यूज़ हो रहा है प्रोनाउन तो उसकी कौन सी फॉर्म यूज़ होती है, और अगर कोई प्रोनाउन जो है वो ऑब्जेक्ट के तौर पे यूज़ हो रहा है तो वो कौन सी फॉर्म यूज़ हो रही है. तो ये एक्यूजेटिव फॉर्म ऑफ वी जो है वो अस होती है, तो इसलिए मैंने यहाँ अस लिखा है. अ पायलट इज़ फ्लाइंग एन एरोप्लेन. तो एन एरोप्लेन इज़ बीइंग फ्लोन बाय अ पायलट. ओके, तो यहाँ हमने, अच्छा बच्चे कुछ मिस्टेक्स करते हैं जब ये सेंटेंसेस चेंज करते हैं तो वहाँ अ पायलट लिखा है तो यहाँ जाके वो द पायलट लगा देते हैं. ऐसी चेंजेस आपने अपनी मर्ज़ी से नहीं करनी होती. अगर वहाँ अ पायलट लिखा है तो आप अ पायलट लिखेंगे, अगर वहाँ द पायलट लिखा है तो आप द पायलट रिटेन करेंगे. एलिस इज़ बाइंग अ फ्लावर बास्केट. अ फ्लावर बास्केट है तो हमने एज सच इसको पिक करना है. अ फ्लावर बास्केट इज़ बीइंग बॉट बाय एलिस. तो ये देखें हमने रूल्स अप्लाई किए और सेंटेंसेस को हमने सक्सेसफुली कन्वर्ट कर दिया. तो अभी हम लास्ट एक्सरसाइज करने जा रहे हैं. जो हमने सेंटेंसेस किए हैं उसकी ये फर्दर एग्जांपल्स हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छी तरह आपके ब्रेन में एनग्रेव हो जाए, आपको अच्छी तरह ये समझ आ जाए. यहाँ मैंने जैसे कि एक्टिव सेंटेंस रखा हुआ है और यहाँ मैंने एक्टिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर रखा हुआ है और यहाँ मैंने पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर रखा हुआ है. इन्हीं को हम देखते जाएंगे. आपने इस सेंटेंस स्ट्रक्चर को इसके साथ कंपेयर करना है और इस जो ब्लू में लिखे हैं इनको आपने पैसिव वॉइस के साथ कंपेयर करना है. सुम्बल इज़ प्रिपेयरिंग अ रिपोर्ट. तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, अ रिपोर्ट. अ रिपोर्ट विल गो हेयर, सुम्बल विल कम हेयर. अ रिपोर्ट इज़
being prepared by Sumbul. تو یہ دیکھ لیں ہم نے ایسے ہی چینج کیا ہے. The mechanic is not mending my iron frame. میں نے ڈیلیبریٹلی یہ ناٹ والا سینٹینس رکھا ہے تاکہ آپ کو نیگیٹو سینٹینس بھی چینج کرنا آ جائے. اٹس ناٹ، یہ بہت زیادہ کوئی مشکل چیز نہیں ہے، یہ بہت آسان ہے، بالکل اسی پیٹرن پہ ہوگا، لیکن آپ نے ناٹ کی پوزیشن یاد رکھنی ہے کہاں رکھنی ہے. تو آپ کا آبجیکٹ کیا ہے؟ مائی آئرن فریم. تو آپ نے آبجیکٹ کو سبجیکٹ کی جگہ، سبجیکٹ کو آبجیکٹ کی جگہ. مائی آئرن فریم از یہاں آپ نے ناٹ لگا دینا ہے. ناٹ being mended by the mechanic. تو یہ دیکھیں میں نے ایسے ہی چینج کیا ہے. Store keepers are selling fresh vegetable these days. تو کیا چیز بک رہی ہے؟ فریش ویجیٹیبلز بک رہی ہیں. تو آپ کا آبجیکٹ جو ہے وہ فریش ویجیٹیبلز ہے، آپ اس کو وہاں لے جائیں گے. اچھا یہاں میں نے جان بوجھ کے دیز ڈیز کا ورڈ انسرٹ، دیز فریز کو انسرٹ کیا ہے تاکہ آپ کو یہ کانسیپٹ دیا جا سکے کہ اگر ہمارے پاس ایسی کوئی فریز آ جاتی ہے تو اس کی پوزیشن ہم کہاں رکھ سکتے ہیں. مزے کی بات ہے کہ یہ دیز ڈیز کی پوزیشن آپ ڈفرینٹ جگہوں پہ رکھ سکتے ہیں. آپ اس کو شروع میں بھی لے کے جا سکتے ہیں اور جہاں یہ ہے وہاں بھی رکھ سکتے ہیں، اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. تو آپ نے کہنا ہے دیز ڈیز فریش ویجیٹیبلز آر بینگ سولڈ، یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں فریش ویجیٹیبلز آر بینگ سولڈ دیز ڈیز بائی اسٹور کیپر. فریش ویجیٹیبلز آر being sold these days by storekeepers. تو مجھے امید ہے کہ آپ نے ان سینٹینسز کے تھرو اچھے طریقے سے لرن کر لیا ہوگا کہ ایک ایکٹیو وائس کنٹینیوس سینٹینس کو پیسو وائس میں کیسے کنورٹ کرتے ہیں. دوسری بات جو میں نے آپ کو بتانی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سم ٹائمز جب پروناؤنز جو ہیں وہ اپنی پوزیشن چینج کرتے ہیں تو ان کے ایکوزیٹو کیس یوز ہوتے ہیں. اس کے لیے آپ میری ویڈیو جو ہے وہ پروناؤنز کے اوپر ہے اور بہت ڈیٹیل ویڈیو ہے جس میں نے نامینیٹیو کیس اور ایکوزیٹو کیس کو ڈسکس کیا ہے. تو آپ نے وہاں سے وہ ضرور پڑھنا ہے کہ جب بھی ایک پروناؤن ایکوزیٹو کیس میں یعنی کہ آبجیکٹ کی پوزیشن پہ چلا جاتا ہے تو اس کی کون سی والی فارم یوز ہوتی ہے. اور تیسری بات یہ کہ ایک اور میں ویڈیو ریکمینڈ کروں گی آپ کو دیکھنے کے لیے، وہ ہے ٹرانزٹیو اور انٹرانزٹیو ورب پہ. اس کو دیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو یہ کانسیپٹ اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گا کہ کون سے سینٹینسز ہیں جو ایکٹیو وائس سے پیسو وائس میں کنورٹ ہوتے ہیں اور کون سے سینٹینسز ایکٹیو سے پیسو وائس میں کنورٹ نہیں ہوتے. لیکن میں آپ کو ایک ٹپ شیئر کر دیتی ہوں یا ایک کلو دے دیتی ہوں کہ ہر سینٹینس ایکٹیو سے پیسو میں کنورٹ نہیں ہوتا، اور اس کی صرف ایک نشانی ہے کہ اگر سینٹینس کے اندر ٹرانزٹیو ورب ہے تو وہ ایکٹیو سے پیسو میں کنورٹ ہوگا، اور اگر اس میں انٹرانزٹیو ورب ہے تو وہ ایکٹیو سے پیسو میں کنورٹ نہیں ہوگا. اس کے لیے آپ وہ ٹرانزٹیو اور انٹرانزٹیو وربس والی ویڈیو ضرور دیکھیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ کانسیپٹ بہت اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا. اس کی فردر پریکٹس کے لیے آپ نیٹ سے یا کسی بک سے پریزنٹ کنٹینیوس ٹینسز کے سینٹینسز لکھ لیں اپنے پاس، ان کے اوپر یہ رول اپلائی کریں اور ان کو چینج کریں. اس پریکٹس سے آپ کا جو کانسیپٹ ہے وہ فردر اچھے طریقے سے ڈیولپ ہو جائے گا.